अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज टेलीविजन की स्पेशल ट्रांसमिशन में तलत हुसैन आपको खुश आमदीद कहता है। स्पेशल ट्रांसमिशन की जरूरत महसूस न होती अगर मुल्क के हालात इतने खास न होते, और अगर खास होते भी तो हम उस किस्म की ट्रांसमिशन नहीं करना चाहते थे जिस किस्म की हम कर रहे हैं, दूसरे चैनल्स भी कर रहे हैं। इंतहाई मनफी रवैये डेवलप हो गए हैं। अभी हुकूमत की तरफ से जो इकदामात किए गए हैं लॉन्ग मार्च को प्रिएम्प्ट करने के लिए, रोकने के लिए, उनको इंतहाई इंतजामी इकदामात कहा जा सकता है। मुल्क की 9 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर इलावा अजी इस्लामाबाद के आर्मी को रिक्विजिशन कर लिया गया, जिसका मतलब है कि इसके बाद सिर्फ उनको डिप्लॉय करना है। कंटेनर्स इस्लामाबाद के गिर्द भी मूव कर दिए गए हैं, अभी उनको रखा नहीं गया जिससे रास्ते ब्लॉक हों। जीटी रोड के ऊपर कंटेनर्स मैं खुद देख के आया हूं। जेएलएम के पुल के ऊपर बड़े बड़े कंटेनर्स मौजूद हैं जिनको मूव कर दिया जाएगा। सिंध और पंजाब के बॉर्डर के ऊपर भी रुकावटें हैं, और अगर आपने सदर्न पंजाब से सेंट्रल पंजाब की तरफ आना हो तो बहुत सारी जगहों पर आपको आने में बहुत मुश्किल होगी। मोटरवे से अगर आप एंटर करेंगे तो मोटरवे के जो एंट्री पॉइंट है टोल प्लाजा, उसके ऊपर आपको पुलिस वाले आपकी चेकिंग करते हुए नजर आएंगे, और ये सख्ती बढ़ जाएगी। ये भी इतलात है हमारे पास कि शायद लॉन्ग मार्च वाले दिन या उससे 24 घंटे पहले मीडिया के ऑफिस के गिर्द जितने टेलीफोन हैं उनके ऊपर जैमर्स भी लगा दिए जाएं, ताकि जो मालूमात आ रही हैं उनको रोक दिया जाए। मीडिया के ऊपर जो क्लैम्प डाउन है उसकी खबरें आपने सुन ली। ये वो हुकूमत है जो बड़ी उम्मीदों के साथ और बड़ी चाहत के साथ इंस्टॉल हुई थी। मैंडेट इनका अभी भी तगड़ा है, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव है, लेकिन मामला क्या है, इसके अलावा इस प्रोग्राम के अंदर हम आपको बताएंगे कि कादिर यूनिवर्सिटी और दूसरे यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट्स को उनके हॉस्टल्स में से निकाल बाहर किया गया है। इसमें बच्चियां भी शामिल हैं और बच्चे भी शामिल हैं, और उनके लिए अब कोई आगे हिदायत नहीं है कि सड़क पर तो वो बैठे हैं, अब आगे किधर जाएं। हमारे पास पैनलिस्ट मौजूद हैं, तारुफ मैं करवा देता हूं। हारून रशीद साहब जो तजिया निगार हैं और कॉलम निगार हैं, हमारे प्रोग्राम में अक्सर तशरीफ लाते हैं। हारून साहब आपका शुक्रिया। अजीम दौलताना साहब जो पार्लियामेंट सेक्रेटरी हैं मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का केस है आपके पास, उसको आप डिफेंड करेंगे। आलिया अमीर अली साहिबा जो स्टूडेंट्स राइट्स एक्टिविस्ट हैं, कादिर यूनिवर्सिटी की शोबा एंथ्रोपोलॉजी की स्टूडेंट है, और आज उन स्टूडेंट्स को जिनको हॉस्टल से निकाल बाहर किया कल रात के एक डायरेक्टिव के तहत, उनके हकूक के बारे में बात करते रहे। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। ऑल्सो जॉइनिंग अस इज सलमान हैदर जो पीएचडी कर रहे हैं साइकोलॉजी के डिपार्टमेंट में, चेन्नई से इनका ताल्लुक है, हॉस्टल में मौजूद थे, अब हॉस्टल इनके पास नहीं है, इनको भी हम खुशामदीद कहते हैं। लेट मी स्टार्ट विद यू आलिया इन रिवर्स ऑर्डर। ब्रीफली बताइएगा कि स्टूडेंट्स को हॉस्टल से निकालने का डायरेक्टिव क्या था, और ये डायरेक्टिव कब मौसूल हुआ, और उसके बाद हालात क्या बने? देखिए जी, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में सुबह सवेरे 8 बजे वार्डन्स लोगों के कमरों में, खास करके लड़कों के कमरों में पहले और फिर लड़कियों के कमरों में जाकर 2 घंटे का नोटिस देकर आए। और नोटिस में क्या था? नहीं, ये जबानी नोटिस था कि आप 2 घंटे के अंदर अंदर हॉस्टल से फारिग हो जाएं, निकल जाएं। हमें कुछ पता नहीं है कि आप कहाँ जाएंगे, हमारे लिए कोई इंतजामात नहीं किए गए थे, ये नहीं बताया गया था कि हमें क्यों निकाला जा रहा है। और लड़कियों के लिए खास करके बहुत बड़ा मसला पैदा हो गया। बहुत कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी का अगर आपको पता हो, वहां पर एक कोटा है पूरे पाकिस्तान से, वहां पर लोग मौजूद हैं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि दूर दराज के इलाकों से ताल्लुक रखते हैं, जिनका यहाँ पर कोई रिश्तेदार नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह कि इंतजामिया का और हुकूमत का जो रवैया रहा है ये बहुत ही अफसोसनाक रहा है। फैक्चुअल की थोड़ी सी बात करें तो जब लड़कियों ने यह पूछा कि हमने किधर जाना है तो वार्डन ने क्या बताया कि किधर जाएं आप? वार्डन ने कहा देखें हमारी जिम्मेदारी नहीं है, आप अगर अपने लोकल गार्डियन के पास चले जाएं, आप जहां भी जाएं, यह हमारी जिम्मेदारी नहीं है। और अगर आप जिद करेंगे, अगर आप हॉस्टल में रहने का मुतालबा करेंगे तो फिर यहाँ पर पुलिस रेड होगी, जो भी होगा, आपको ना तो खाना मैसर होगा, ना पानी मैसर होगा, ना बसें मैसर होंगी, आपको ताला लगाकर अंदर हम बंद करेंगे, आपको गर्दन तक निकालने की इजाजत नहीं दी जाएगी। और हैरानकुन बात यह है कि ये इनके अल्फाज हैं, ये आपसे पूछना था कि ये आपने इसके अंदर खुद कुछ इजाफा किया है, ये अल्फाज में इस तरह आपको सादा अल्फाज में बता दिया गया। उसके बाद कितनी लड़कियां थी हॉस्टल के अंदर?
جی لڑکیوں کے تو 2 ہی ہاسٹل ہیں. وہ ظاہر ہے جیسے ہی یہ خبر ملی یا ان کو بتایا گیا لڑکیاں پینک کر گئیں. انہوں نے بہت ساری لڑکیاں جو دور سے آتی ہیں وہ اپنے دوست احباب کے ساتھ 3-3 4-4 کی گروہ کی صورت میں وہ نکلنے پر پھر مجبور ہوئی. اور وہاں سے پھر یہاں کہاں پہنچی؟ یہاں آپ کوئی ٹرانسپورٹ وغیرہ دی گئی کہ اپنے اپنے گھروں کو چلے جائیں؟ آپ اس طرح کا کوئی فیسیلیٹیشن نہیں دی گئی آپ کو کہ اپنے اپنے گھروں کو چلے جائیں؟ ہاسٹل میں تو وہی لوگ ہوتے ہیں جن کے گھر دور دراز کی، مطلب کہ چنیوٹ سے ہمارے دوست اگر آئے ہیں تو ان کو چنیوٹ کا کرایہ دے دیں، اس قسم کا کوئی نہیں، نکل جائیں یہاں سے. اوکے، لیٹ می ہیئر سلمان صاحب. سلمان صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ بتائیے گا کہ آپ چنیوٹ سے ہیں، اس وقت آپ کہاں پہ ہیں؟ مطلب Okay, I'm sorry, there's an audio problem or there's a video problem as well. You stay on line. Let me ask you, Azim Saab, بچیوں کو ہاسٹل سے نکالنا اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ تخریب کار ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے آپ کے شو پہ ادھر کی پتا چلا کہ ایسا ایکشن ہوا ہے. مجھے میری انفارمیشن میں یہ پہلے نہیں تھا، اور منسٹری آف انٹیریئر سے جو اس سے کنسرن 14 گھنٹے سے ٹی وی پہ چل رہا ہے یہ پتا تھا کہ یہ ہاسٹلس والی. اچھا، پھر یہ والی بات اس کو کہا کہ کیری آن کرتے ہیں کہ ہم تو یہ بار بار کہتے آئے ہیں کہ یہ پریشانیاں ہیں، اس طرح کی پریشانی ہاسٹل کی پریشانی کیا، اس سے بہت بڑھ بڑھ کے پریشانیاں سامنے آئیں گی اس لانگ مارچ کی وجہ سے. آپ تو ان غریب لوگوں کا بھی نہیں سوچ رہے جن کا کاروبار بند ہو جائے گا، جن کا پورا یہ 4-5 دن خراب ہوں گے. آنا جانا جو بات کر رہے ہیں، خود بھی بات کر رہے ہیں کہ یہ ظاہری بات ہے آنے جانے میں تکلیف ہوگی، کاروبار رکے گا. ہر بندہ تو اس چیز میں نہیں. یہ آرڈرز کون صاحب نے جاری کیے ہیں ان کو باہر نکالنے کے؟ جی، یہ تو ہماری حکومت کی ایک مجبوری سمجھ لیں. ایک یہ مجبوری آئے گی جیسے آپ نے کہا کہ اسلام آباد بند کر رہے ہیں، ہمیں کیا اسلام آباد کو ہاسٹیج دے دیں ان لوگوں کو ساروں کو. اور یہ اگر ایک مثال ہے کہ یہ جو لانگ مارچ والے لوگ ہیں، چاہے وہ کچھ ہزاروں میں ہوں یا حد آپ کے 1 لاکھ بہت بڑی رقم ہوتی ہے، اسے آپ کا تو اسلام آباد پورا رک جائے گا. اسلام آباد کے انتہائی دوسرے کارنر پر ہے. پروگرام میں خوش آمدید ناظرین. یہ غیر معمولی قسم کا وقفہ تھا، ٹیکنیکل وجوہات کی بنیاد پر ہوا. ہمارے پاس موجود ہے ہارون رشید صاحب، میں ان سے بھی بات کرتا ہوں. حمزہ شہباز صاحب بھی ہمارے ساتھ لائن پر ہیں. ہارون صاحب یہ فرمائے گا کہ نقطہ نظر یہ ہے کہ یہ تمام کا تمام جو کھاتا کھلا ہوا ہے مسائل کا، اس کی جڑ، اس کا مخرج، اس کا منبع، اس کی وجہ وہ لانگ مارچ ہے. دیکھیں جی، لانگ مارچ کی وجہ کیا ہے؟ چیف جسٹس کی بحالی کا مطالبہ ہے اور 2 نومبر کی پوزیشن کی بحالی کا مطالبہ ہے، اور یہ ایسا مطالبہ ہے جس میں پوری قوم متفق ہے. جتنے سروے ہو رہے ہیں، دیکھیے آج جو ملک میں عام بغاوت ہوگی، لانگ مارچ سے کیسے شروع ہوا عدلیہ کی آزادی کے مسئلے سے، اس کے نتیجے میں گورنر راج لگا، اس کے نتیجے میں ایک نمائندہ حکومت برطرف کر دی گئی، اس کے نتیجے میں ایک عام بغاوت ہے ملک میں. جتنے سروے ہو رہے ہیں، لوگ چیف جسٹس کی بحالی چاہتے ہیں، گورنر راج کا خاتمہ چاہتے ہیں، اور آزاد عدلیہ کا قیام چاہتے ہیں. اب اس کو طاقت سے روکنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور اس کے نتیجے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ سرکاری پارٹی میں شکست ریختہ ہے. نفیس صدیقی چلے گئے، سردار یعقوب غالباً ان کا نام ہے، پشاور سے چلے گئے، رضا ربانی چلے گئے، وزیر اطلاعات نے استعفیٰ دے دیا ہے. خود سرکاری پارٹی اور سرکاری پارٹی کے بہت سے لیڈر ٹیلی ویژن پہ نہیں آ رہے، اس کو ڈیفینڈ نہیں کوئی کر رہے. آپ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ نے پیپلز پارٹی کے بجائے سرکاری پارٹی کا لفظ استعمال کیا. پیپلز پارٹی ہم اسے کہہ لیتے ہیں، جو یعنی پارٹی جو حکومت میں ہے. میری مراد یہ نہیں ہے کہ ظاہر ہے پیپلز پارٹی کا تو خیر اس میں کوئی قصور نہیں. ایک آدمی ہے جو یہ کہتا ہے کہ ملک اس کے کہنے پہ چلے گا. اب اس اویئرنیس کے ساتھ، میڈیا کی آزادی کے ساتھ، اتنی عوامی تحریکوں کے ساتھ، ایک آدمی کے کہنے پہ ملک کیسے چل سکتا ہے؟ طلعت صاحب اس کا وزیر اعظم تو اس سے اگری نہیں کرتا. اس کا وزیر اعظم تو کہتا ہے جج بحال ہونے چاہیے، اس کا وزیر اعظم تو کہتا ہے پنجاب میں گورنر راج نہیں ہونے چاہیے. تو یہ کیسی حکومت ہے؟ یہ کس طرح چل سکتی ہے؟ اور ہاسٹلوں سے بچوں کو نکال کے اور کنٹینر کھڑے کر کے کیا ملک چلا لیا جائے گا؟ حمزہ شہباز صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی حمزہ صاحب، اب آپ کی جماعت نے اپنا سیاسی وزن جو ہے وہ وکلا کی تحریک کے پیچھے پھینک دیا ہے، اور یہ جتنا اہتمام ہو رہا ہے شاید اس کا 50% یا 60% یا 70% نہ ہوتا اگر آپ کی پارٹی گفت و شنید کے ذریعے یہ معاملات طے کرتی. لیکن یہ ہاسٹلز اب خالی کروائے جا رہے ہیں، تو کہا جا رہا ہے کہ چونکہ سیاسی معاملات سڑکوں پر ہیں، لہذا انتظامی جو رد عمل ہے وہ بھی اتنا ہی سخت ہوگا. صاحب، بات صرف اتنی ہے کہ پلہ کسی کے طرف ڈالنے والی بات نہیں ہے. یہ تو آج پوری قوم کا مطالبہ ہے. اٹ از آلموسٹ بیکم اے کلیئرنگ کال کہ جو ججز ہیں